अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज की इस वीडियो में हम रोल ऑफ इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड के मुतालिक जानेंगे और ये देखेंगे कि आईएफआरएस फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में क्या अहम किरदार अदा करते हैं। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि व्हाट आर आईएफआरएस। आईएफआरएस क्या होते हैं? द इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड्स आर अ सेट ऑफ अकाउंटिंग रूल्स for public companies with a goal of making the company financial statements नंबर 1 कंसिस्टेंट। आईएफआरएस ऐसे सेट ऑफ अकाउंटिंग रूल्स हैं जो कि पब्लिक लिमिटेड कंपनीज के लिए बनाए गए हैं और उनका मकसद ये है कि नंबर 1 फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स नॉर्मली एक ही अकाउंटिंग मेथड पर बेस करके बनाई जाएं। मसलन डेप्रिसिएशन ऑफ नॉन करंट एसेट्स के लिए हर साल एक ही मेथड यूज किया जाए और अगर डेप्रिसिएशन मेथड को चेंज करने की जरूरत पड़े तो डिस्क्लोजर ऑफ द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में चेंज ऑफ न्यू डेप्रिसिएशन मेथड विद द रीजनिंग देना होगा। मतलब अगर पहले डेप्रिसिएशन के लिए स्ट्रेट लाइन मेथड यूज किया जा रहा था तो ना सिर्फ नोट्स ऑफ द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में डेप्रिसिएशन की वर्किंग डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड से की जाएगी बल्कि डिस्क्लोजर में भी ये बताना होगा कि इस साल से ऑनवर्ड डेप्रिसिएशन मेथड स्ट्रेट लाइन से चेंज करके डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड यूज किया जा रहा है और उसको चेंज करने की वजह भी बताना होगी। ट्रांसपेरेंट। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, मतलब कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बिल्कुल ट्रू एंड फेयर पिक्चर पेश कर रही हों और तमाम रेलिवेंट इंफॉर्मेशन का कंप्लीट डिस्क्लोजर दिया जाए। नंबर 3 इजीली एंड कंप्लीट अराउंड द वर्ल्ड। मतलब फाइनेंशियल स्टेटमेंट एक ही डिस्क्राइब फॉर्मेट के मुताबिक बनाई जाएं। अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स एक ही डिस्क्राइब फॉर्मेट के मुताबिक बनाई जाएंगी तो यूजर्स ऑफ दीज फाइनेंशियल स्टेटमेंट डिफरेंट कंपनीज की फाइनेंशियल स्टेटमेंट को इजीली कंपेयर करके राइट डिसीजन ले सकेंगे। दिस हेल्प फॉर ऑडिटिंग, टैक्स पर्पसेस एंड इन्वेस्टिंग। लिहाजा फाइनेंशियल स्टेटमेंट को अगर आईएफआरएस के मुताबिक बनाया जाए तो सब स्टेक होल्डर्स, स्पेशली ऑडिटर्स, टैक्स अथॉरिटीज और इन्वेस्टर्स के लिए इन फाइनेंशियल स्टेटमेंट से रिलेटेड डिसीजन करना आसान हो जाता है। आईएफआरएस आर क्रिएटेड इन अकॉर्डेंस विद द ड्यू प्रोसेस। ये आईएफआरएस एक प्रेस्क्राइब प्रोसेस के मुताबिक बनाए जाते हैं। देयर आर करंटली 37 आईएएस एंड 17 आईएफआरएस इन इशू। एडवांटेजेस ऑफ द आईएफआरएस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स: हार्मोनाइज्ड अकाउंटिंग मेथड, reducing creative accounting that aid in consistency and comparability of financial statements. आईएफआरएस को यूज करके फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने का सबसे बड़ा फायदा ये है कि चूंकि डिफरेंट कंपनीज की फाइनेंशियल स्टेटमेंट डिफरेंट अकाउंटेंट्स के हाथों से बनती हैं और हर अकाउंटेंट अपने एक्सपीरियंस और अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से डिफरेंट अकाउंटिंग मेथड्स एंड पॉलिसीज अडॉप्ट कर सकता है। लेकिन अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स आईएफआरएस के मुताबिक बनाई जाएंगी तो क्रिएटिविटी इफेक्ट रिड्यूस हो जाता है और यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स कंसिस्टेंट एंड कंपेरेबल फाइनेंशियल स्टेटमेंट इंफॉर्मेशन की वजह से राइट डिसीजन कर सकते हैं। आईएफआरएस रिक्वायर कंपनीज टू डिस्क्लोज अकाउंटिंग पॉलिसीज फॉर यूजर अंडरस्टैंडिंग ऑफ प्रेजेंटेड इंफॉर्मेशन। जब फाइनेंशियल स्टेटमेंट आईएफआरएस के मुताबिक बनाई जाती हैं तो ऑल मटेरियल इंफॉर्मेशन से रिलेटेड डिटेल्ड नोट्स एंड डिस्क्लोजर्स ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसीज भी देना होता है। लिहाजा इस डिटेल्ड इंफॉर्मेशन की वजह से यूजर्स अंडरस्टैंडिंग एंड रिलायबिलिटी ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बढ़ जाती है। रिड्यूस कॉस्ट ऑफ फाइनेंस एंड इंक्रीज इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज फॉर कंपनीज। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को स्टैंडर्ड फॉर्मेट के मुताबिक बनाने का एक और बड़ा फायदा ये होता है कि यही फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स लैंडर्स और इन्वेस्टर्स को अपनी डिसीजन मेकिंग के लिए रिक्वायर्ड होती हैं। लिहाजा कंपनीज को अलहदा से फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना के अपने लैंडर्स या इन्वेस्टर्स को नहीं देनी पड़ती। कंसोलिडेशन ऑफ फॉरेन ऑपरेशन विद आईएफआरएस इज ईजियर। मिसाल के तौर पर अगर पाकिस्तान में एक पेरेंट कंपनी है जो कि डिफरेंट कंट्रीज में 5 से 6 सब्सिडरीज के साथ ऑपरेट कर रही है, चूँकि आईएफआरएस हमें कंसिस्टेंट अकाउंटिंग ट्रीटमेंट अक्रॉस ऑल द सब्सिडरीज की इजाज़त देते हैं, लिहाजा
پیرنٹ ملٹی نیشنل کمپنیز کے لیے IFRS کو اڈاپٹ کرنے کی وجہ سے کنسالیڈیشن آف دا فائنینشیل اسٹیٹمنٹس بہت آسان ہو جاتا ہے. Require companies to disclose information which they might not want to disclose if the standard did not exist. جب ہم IFRS کے مطابق فائنینشیل اسٹیٹمنٹ بناتے ہیں تو ہمیں ڈیٹیلڈ نوٹ کے ساتھ ساتھ ڈسکلوجر انفارمیشن بھی دینی ہوتی ہیں. مثلاً when we have to disclose the related party information، خاص طور پر transactions with the company executives اور other relatives. اگر IFRS نہ ہوتے تو یقیناً کمپنیز ایسی انفارمیشن ڈسکلوز کرنا پسند نہ کرتی. تاہم ڈسکلوجر ریکوائرمنٹ کی وجہ سے اسٹیک ہولڈرز نہ صرف کمپنی کی فائنینشیل ہیلتھ بلکہ پوٹینشیل رسک یعنی آنے والے خطروں کا بھی بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں. Disadvantages of IFRS accounting standards. Sometimes IFRS accounting standards may not meet local need. مثال کے طور پر ایک ملک میں اسپیسیفک ٹیکس ریگولیشنز ہو سکتے ہیں جو کہ IFRS کے مطابق نہ ہوں. لیٹس کنسیڈر اے سینیریو. ایک ملٹی نیشنل ایک ایسے ملک میں آپریٹ کر رہی ہے جو کہ انوینٹری ویلیوشن سے ریلیٹڈ اسٹرکٹ ٹیکس لا رکھتا ہے، جبکہ IFRS ڈفرینٹ انوینٹری ویلیوشن میتھڈ الو کرتا ہے. اس مس الائنمنٹ کی وجہ سے کمپنی کو دو ڈفرینٹ فائنینشیل رپورٹس بنانا ہوں گی، ایک لوکل لا کے مطابق اور دوسری IFRS کے مطابق، تاکہ کنسالیڈیشن آف دا فائنینشیل اسٹیٹمنٹ ایزیلی ہو سکے. لاس آف کنٹرول اینڈ انڈیپینڈنس. Loss of control and independence is a situation where a parent company loses control over its subsidiary due to decrease in its ownership stake. مثال کے طور پر کمپنی ایکس ایک پیرنٹ کمپنی ہے، اس وقت کمپنی وائی جو کہ ایک سبسڈری کمپنی ہے، تو کمپنی ایکس کمپنی وائی کے 80% شیئر کی مالک ہے، اور اس ہولڈنگ کی وجہ سے کمپنی ایکس کمپنی وائی کے آپریشنز اور فائنینشیل ڈیسیژن کنٹرول کرتی ہے. اگر کمپنی ایکس کی ہولڈنگ 80% سے کم ہو کر 20، 30 یا 40% ہو جاتی ہے تو IFRS کے مطابق کمپنی ایکس کمپنی وائی کی فائنینشیل اسٹیٹمنٹ اپنے ساتھ کنسالیڈیٹ نہیں کر سکتی، اور اب کمپنی وائی اٹانومسلی آپریٹ کرے گی اور اپنی فائنینشیل اسٹیٹمنٹس انڈیپینڈنٹلی بنائے گی. Interference and conflict with national and regional law, especially when IFRS clash with the specific regulation imposed by the local law. مثال کے طور پر ایک ملک کے لوکل ٹیکس لا کے مطابق کوئی خاص انڈسٹری ریونیو ریکگنیشن کے لیے کوئی ایسا میتھڈ یوز کرتی ہے جو کہ IFRS سے ڈفرینٹ ہے. اس طرح کے کلیشز کی صورت میں کمپنیز کو کنسالیڈیٹڈ فائنینشیل اسٹیٹمنٹ بنانے سے پہلے بہت سی ایکسٹرا ریکنسیلیشنز اینڈ کمپلیکسٹیز کا سامنا کرنا پڑتا ہے. لینگویج ٹرانسلیشن اینڈ انٹرپریٹیشن ایشوز. When the IFRS adopted in countries with the linguistic and cultural background. مثال کے طور پر اگر ایک ملٹی نیشنل کمپنی کا ہیڈ کوارٹر کسی انگلش ملک میں ہے اور وہ کمپنی اپنی فائنینشیل اسٹیٹمنٹ IFRS کے مطابق بناتی ہے، اور اس کی سبسڈری کسی نان انگلش ملک میں ہے، اور اس سبسڈری کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی فائنینشیل رپورٹنگ اپنی لوکل لینگویج میں کرے. اب کنسالیڈیٹڈ فائنینشیل اسٹیٹمنٹس بناتے وقت ٹرانسلیشن کے دوران ڈفرینٹ کمپلیکسٹیز ہوں گی، مثلاً مس ٹرانسلیشن، مس انڈرسٹینڈنگ یا مس انٹرپریٹیشن آف دا فائنینشیل انفارمیشن. Some accounting standards can be expensive to comply with. مثال کے طور پہ ایک اسمال مینوفیکچرنگ کمپنی اگر IFRS اڈاپٹ کرتی ہے تو اسے کمپلیکس انوینٹری ویلیوشن میتھڈ امپلیمنٹ کرنا ہوگا، اور صحیح انوینٹری ویلیوشن کے لیے سوفسٹیکیٹڈ انوینٹری ٹریکنگ سسٹم، ہائرنگ اسپیشلائزڈ اکاؤنٹنگ پرسونل اینڈ کنڈکٹنگ ریگولر آڈٹ جیسی ریکوائرمنٹس پوری کرنا ہوں گی. لہذا خاص طور پر ایسی کمپنیز جو کہ لمیٹڈ فائنینشیل ریسورسز اور ٹائٹ پروفٹ مارجن کے ساتھ آپریٹ کر رہی ہوں، ان کے لیے IFRS کے ساتھ 100% کمپلائی کرنا مشکل ہوتا ہے.